इस साल 2026 में कुर्बानी किस शख्स पर वाजिब है? कितना सोना हो तो कुर्बानी वाजिब है, कितना माले तिजारत हो तो कुर्बानी वाजिब है, कितनी चांदी हो तो कुर्बानी वाजिब है, कितना कैश नकदी रकम हो तो कुर्बानी वाजिब है। कुर्बानी वाजिब होने की शराइत क्या है? जिन लोगों पर कर्ज है उन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है या नहीं, किस सूरत में उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी, किस सूरत में कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। जिन औरतों के पास सोना है, गोल्ड है, अगर 7.5 तोले से सोना कम है तो कब उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। आज की इस वीडियो में ये तमाम तर मसाइल मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। मुझे उम्मीद है अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो कुर्बानी के निसाब को लेकर आपके माइंड में किसी किस्म की कोई कंफ्यूजन बाकी नहीं रहेगी। मैं बिल्कुल सिंपल वे में, आसान अंदाज में आप लोगों को ये मसाइल समझाने जा रहा हूं, इसलिए आपने इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। सबसे पहली चीज कि कुर्बानी वाजिब होने की शराइत क्या है। देखिए, कुर्बानी वाजिब होने की 4 शराइत है। नंबर 1 पर मुसलमान होना, गैर मुस्लिम पर कुर्बानी वाजिब नहीं। नंबर 2 पर मुकीम होना, मुसाफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं। नंबर 3 पर बालिग होना, नाबालिग पर कुर्बानी वाजिब नहीं। और नंबर 4 पर माले के निसाब होना, कुर्बानी तब वाजिब होगी जिसमें ये 4 शराइत पाई जाए। अब माले के निसाब कौन है? देखिए, उलमा ने बयान किया है कि जिसके पास 7.5 तोले सोना हो, या फिर 52.5 तोले चांदी हो, या फिर 52.5 तोले चांदी की जो वैल्यू है आज की डेट में, जो इसकी कीमत बनती है, इतना उसके पास नकदी कैश हो, या फिर इतना माले तिजारत हो जो 52.5 तोले चांदी की कीमत बनती है, या हाजते असलिया से जायद जो माल है, अगर वो 52.5 तोले चांदी की वैल्यू को पहुंचता है तो ऐसा शख्स फिर माले के निसाब है, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। मिसाल के तौर पर किसी शख्स के पास सिर्फ सोना है, ना उसके पास चांदी है, ना उसके पास नकदी कैश है, ना उसके पास जो है वो माले तिजारत है, ना हाजत असलिया से जायद कोई माल है, तो जब तक 7.5 तोले सोना ना हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। अगर किसी के पास सिर्फ चांदी है, अगर उसके पास चांदी के अलावा ना सोना है, ना माले तिजारत है, ना उसके पास कोई कैश है, ना उसके पास हाजत असलिया से जायद कोई माल है, तो ऐसा शख्स जब तक उसके पास 52.5 तोले या इससे जायद ना हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। इसी तरह माले तिजारत, अगर माले तिजारत ही है, उसके साथ और कोई चीज नहीं है, तो जब तक 52.5 तोले चांदी की वैल्यू जो बनती है, इतना माले तिजारत ना हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। इसी तरह ही अगर किसी के पास सिर्फ कैश है, नकदी रकम है, अगर 52.5 तोले चांदी की जो कीमत है इतनी उसके पास रकम है तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। लेकिन अगर किसी के पास सिर्फ एक चीज है, यानी सोना है या चांदी है, या फिर इसी तरह नकदी कैश है, या फिर इसी तरह जो है वो उसके पास माले तिजारत है या हाजत असलिया से जायद माल है, अगर सोना है तो 7.5 तोले से या इससे जायद ना होगा तो कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। अगर चांदी है तो 52.5 तोले चांदी जब तक ना हो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। अब यहाँ पर बहुत से लोग ये सवाल करेंगे कि आप इसको मजीद आसान कर दें। देखिए, आज की डेट में अगर किसी शख्स के पास 52.5 तोले चांदी की मालियत की कोई भी चीज उसके पास मौजूद है, यानी उसके पास थोड़ा सोना है, थोड़ा उसके पास कैश है, या माले तिजारत, या माले तिजारत नहीं हाजत असलिया से जायद कोई माल है जो जरूरत से जायद है, अगर उसको काउंट करें तो 52.5 तोले चांदी की जो वैल्यू आज की डेट में बनती है, अगर इतना उसके पास रकम है तो वो माले के निसाब है, उसके ऊपर कुर्बानी करना वाजिब है। ठीक है ना। तो अगर सोना है तो 7.5 तोले का निसाब देखा जाएगा, अगर सोना नहीं है, चांदी है, तो सिर्फ चांदी है तो 52.5 तोले चांदी का निसाब होगा। अगर कैश है सिर्फ, इसके अलावा कोई चीज नहीं है, तो फिर 52.5 तोले चांदी की जो कीमत बनती है, इतना अगर उसके पास कैश है तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब होगी। अगर ये थोड़ी थोड़ी चीज है, यानी उसके पास थोड़ा कैश है, थोड़ा उसके पास चांदी है, चांदी नहीं है, माले तिजारत है, या माले तिजारत भी नहीं है, हाजत से जायद कोई माल है, अगर इनको मिला लेता है, उस कैश को और हाजत से जायद जो माल है उसको मिला ले, तो अगर वो 52.5 तोले चांदी की जो कीमत बनती है इतनी उसके पास रकम बन जाती है तो उसके ऊपर कुर्बानी करना वाजिब है। ये मैंने बिल्कुल सिंपल वे में आपको बार बार ये गाइड किया ताकि आपको मेरी बात समझ आ सके। अब दूसरा सवाल कि जो कर्जदार है उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है या नहीं, जिसके ऊपर कर्ज है क्या वो कुर्बानी करेगा? तो इसके बारे में उलमा ने बयान किया है कि अगर किसी के ऊपर कर्ज है
اگر وہ قرض جس کا مطالبہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہو، یعنی اس نے ادا کرنا ہے اور اس کی طرف سے مطالبہ، کسی کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے اس قرض کا واپسی کا، تو اگر وہ قرض نکالتا ہے اپنے مال سے، یعنی جو بھی اس کے پاس مال ہے، اگر اس سے وہ قرض نکالتا ہے، مثال کے طور پر کسی کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں، ٹھیک ہے نا، اگر اس میں سے وہ 5 لاکھ روپے قرض نکالتا ہے، اس کے پاس بقایا 5 لاکھ بچتے ہیں، اگر وہ نصاب کو پہنچ جائے، یعنی 52.5 تولے چاندی کو اگر وہ رقم پہنچتی ہے تو پھر اس کے اوپر قربانی واجب ہوگی، ایسا قرض دار پھر قربانی ادا کرے گا۔ ہاں اگر کسی کے اوپر قرض ہے لیکن اس کے پاس جو مال ہے اگر وہ قرض نکالتا ہے تو پیچھے جو مال ہے وہ نصاب کو نہیں پہنچتا، یعنی 52.5 تولے چاندی کی جو ویلیو ہے اتنا اس کے پاس مال نہیں ہے، تو پھر اس کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر قرض ہے تو قربانی واجب ہی نہیں ہے، چاہے کروڑوں روپے ان کے پاس مال پڑا ہوا ہے، اگر انہوں نے 30-40 لاکھ روپے کا کسی کے ساتھ لین دین کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی اب تو ہمارے اوپر قرض ہے اتنا زیادہ تو ہم قربانی ہمارے اوپر واجب نہیں ہے۔ یہ غلط فہمی اپنی دور کر لیں، جو مال ہے اگر اس سے قرض مائنس کر دیں، پیچھے جو مال بچتا ہے اگر وہ نصاب کو پہنچ جاتا ہے تو آپ کے اوپر قربانی واجب ہوگی۔ اسی طرح جن خواتین کے پاس سونا ہے، گولڈ ہے، بعض خواتین کہتی ہیں کہ ہمارے پاس 2 تولے ہے یا 3 تولے ہے یا 1 تولہ ہے، ہمارے اوپر قربانی واجب ہے یا نہیں؟ تو دیکھیں اگر تو صرف گولڈ ہے، سونا ہے، تو جب تک 7.5 تولے یا اس سے زائد نہیں ہوگا تو قربانی واجب نہیں ہوگی۔ ہاں اگر کسی عورت کے پاس تھوڑا گولڈ ہے، یعنی 1 تولہ گولڈ ہے، اس کے پاس کچھ نقدی کیش رقم بھی ہے، یا پھر حاجت سے زائد جو مال ہے وہ بھی ہے، اور اسی طرح یا پھر اس کے پاس جو ہے وہ کچھ چاندی ہے تھوڑا بہت، اگر وہ ان تمام کو جو کاؤنٹ کرتی ہے، اگر وہ 52.5 تولے چاندی کو پہنچ جائے، وہ سونا ملا کر، وہ کیش ملا کر، وہ حاجت سے زائد مال ملا کر، جو بھی چیزیں اس کے پاس ہیں، اگر وہ 52.5 تولے چاندی کو پہنچ جائے تو ایسی عورت بھی مالک نصاب ہے، اس کے اوپر بھی قربانی کرنا واجب ہے۔ بعض خواتین سمجھتی ہیں کہ صرف یہ مردوں کے اوپر واجب ہے، عورتوں پر لازم نہیں ہے، اگر شوہر نے کر دی تو عورت کے اوپر لازم نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ گھر کے اندر جتنے بھی افراد ہیں، یعنی اگر گھر کے اندر 4 افراد ہیں اور چاروں مالک نصاب ہے تو چاروں کی طرف سے قربانی ادا کرنا واجب ہے۔ وہ مالک نصاب بنتے ہیں، لوگ 2 ہیں، چاروں بنتے ہیں تو چاروں کے اوپر قربانی کرنا واجب ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف ایک ہی قربانی تمام گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جائے گی، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر عورت بھی مالک نصاب ہے تو اس کے اوپر بھی قربانی کرنا واجب ہوگی۔ شوہر اپنی طرف سے قربانی کرے گا، عورت اپنی طرف سے قربانی جو ہے وہ ادا کرے گی۔ مجھے امید ہے آپ کو اپنی باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر اس کے علاوہ آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کے سوال کا آپ کو ضرور جواب دیا جائے گا۔ ویڈیو کو صدقہ جاری کی نیت سے آگے شیئر ضرور کر دیجیے گا، لائک اور چینل کو فالو کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔